मिसाल अक्सर दिया करता हूं, अमिताभ बच्चन का बेटा है अभिषेक बच्चन। अमिताभ बच्चन से बड़ा एक्टर पैदा नहीं हुआ हिंदुस्तान में। इंडस्ट्री है, यूनिवर्सिटी है, लेकिन उसके बच्चे को वो मकाम क्यों नहीं मिला? उसके पास में नॉलेज है, अमिताभ के पास में पैसा है, इन्फ्लुएंस है, रिसोर्सेस है, क्या नहीं है ये बताए मुझे, लेकिन वो बच्चा वहां तक नहीं पहुंच पाया। सुनील गावस्कर कैसा जबरदस्त क्रिकेटर इंडिया का, उसका बेटा रोहन गावस्कर देख ले, कोई पहचानता नहीं उसको। मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। सजदों से तेरे क्या हुआ सदियां गुजर गई, सजदों से तेरे क्या हुआ सदियां गुजर गई, दुनिया तेरी बदल दे वो सजदा तलाश कर। करे सवार ऊंट पे अपने गुलाम को, करे सवार ऊंट पे अपने गुलाम को, पैदल ही खुद चले वो आका तलाश कर। दिलों की धड़कन मोहतरम जनाब मुनव्वर जमा, एक साथ कहिए अहलन व सहलन व मरहबा, अहलन व सहलन व मरहबा। यहाँ आकर मुझे बेपनाह खुशी हो रही है, वो इसलिए कि इस जगह बसना हम जैसे लोगों के लिए नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। आप लोग यहाँ सिर्फ अपनी जिंदगी बसर ही नहीं कर रहे हैं, बल्कि इदारे भी चला रहे हैं माशाअल्लाह, मदरसा भी चल रहा है, स्कूल भी चल रहा है। और सबसे बड़ी बात मुझे अभी पता चली कुछ देर पहले कि यहीं से पढ़े हुए कुछ तलबा माशाअल्लाह केएस एग्जाम लिखकर कामयाबी हासिल किए हैं। ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है, आसान नहीं है। शहर के बड़े बड़े कॉलेजेस में लोग तालीम हासिल करते हैं, और ये जो इम्तिहान होते हैं ना स्टेट वाले, सिविल सर्विसेज एग्जाम्स, ये सब के बस की बात नहीं होती है। लेकिन ये कश्मीरियों में मैंने ये गजब का जज्बा देखा है माशाअल्लाह। ये जब ठान लेते हैं तो पा लेते हैं। और आप लोग के इल्म में एक चीज मैं ले आना चाहता हूँ, जिसके पास कुछ नहीं होता है, रिसोर्सेस नहीं होते हैं, उम्मीदें खत्म हो जाती है, लोग कोई भी नजर नहीं आते मदद करने के लिए, वहीं से चिंगारियां निकलती हैं और वहीं से रेवोल्यूशन पैदा होता है। और जहां सारी फैसिलिटीज मिलती हैं, आप वहां उनके जिंदगियों में जाकर देखें, वो लोग कुछ बड़ा अपने जिंदगी में पा नहीं रहे होते हैं। जिनके पास कुछ नहीं होता है, लेकिन अगर इरादा होता है, वो लोग मंजिल तक बहुत आसानी से पहुंच जाते हैं। मैंने 3 लाख से ज्यादा नौजवानों को पढ़ाया है, लेक्चर दिया, ऐसा नहीं है, ऐसे तो न जाने कितने लोगों को लेक्चर दिया मैंने। पढ़ाने का मतलब बाकायदा 1 महीना या 40 दिन पढ़ाया है 3 लाख नौजवानों को। और मैं नौजवानों से हमेशा कहता हूं, आप में से आधे से ज्यादा अपने किस्मत पर होते हैं कि मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे वालिद ने अच्छी तालीम नहीं दी है, मुझे अच्छे स्कूल में मेरी तालीम नहीं हुई, गवर्नमेंट स्कूल में मैंने पढ़ाई की है। जो ऐसे किस्मत में रोने वाले हैं, वो एक दफा डॉक्टर APJ कलाम साहब की जिंदगी में झांके। वो भी तो ऐसे ही छोटे स्कूल में तालीम हासिल किए थे, वो भी घरों में जाकर न्यूज़पेपर्स डाला करते थे। उस वक्त में कोई हुकूमत, ना चेन्नई की हुकूमत, ना कोई इंडियन गवर्नमेंट उस वक्त में डॉक्टर APJ कलाम साहब के पास जाकर ये नहीं कहा कि बेटा ये उम्र न्यूज़पेपर डालने की नहीं है, ये उम्र किताब पकड़ने की है, ये उम्र पढ़ाई हासिल करने की है, तालीम हासिल करनी है। आपने किसी ने उनके पास जाकर ऐसा मोटिवेट नहीं किया। वो चिंगारी उनके पास में थी, वो तोप बनकर माशाअल्लाह पूरे दुनिया में कैसे फैले हैं, वैसा प्रेसिडेंट पूरे वर्ल्ड में शायद आज तक पैदा नहीं हुआ। आपकी सिंप्लिसिटी, आपका विजन, आपकी पर्सनैलिटी, आपका कैरेक्टर, कभी कैंटीन में 2 सालन बनकर आ जाते। हमारे यहाँ दस्तरखान पे 4 सालने अगर आ जाए तो हम तो दबा के बैटिंग कर लेते हैं। डॉक्टर APJ कलाम साहब के दस्तरखान पर कभी 2 सालने आते तो पूछते कि क्या कोई त्योहार चल रहा है भारत में, ये 2 सालने क्यों है, सालन एक ही रखे। हजरत उमर की सुन्नत, शोरबे में गोश्त भी होता तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला ने 2 सालने माना करते थे उसको।
ہم تو ایک ہی سالن مانتے ہیں اس کو، ایک تو شوربہ ہوتا ہے گریوی اور اس میں گوشت ہوتا ہے، اسے بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 سالن مانا کرتے تھے، کبھی 2 سالن نہیں کھاتے تھے۔ ویسا محنت کر کے ڈاکٹر اے پی جے کلام صاحب نے کیسی بلندیوں کو چھوا ہے ماشاءاللہ۔ آپ تمام نوجوانوں سے میں اپیل کرتا ہوں کہ بھلے آپ لوگ اس پسماندہ ایسی غربت زدہ جگہوں پر اپنی تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، لیکن میں آپ کو یقین دلانے کے لیے آیا ہوں، آپ لوگ بڑے انمول ہیں، آپ لوگ پرائس لیس ہیں، آپ کا کوئی پرائس نہیں لگا سکتا دنیا میں۔ آج جو لوگ کام کر رہے ہیں نا 10,000 15,000 20,000، اس کے لیے قطعاً ہم لوگ پیدا نہیں ہوئے، ہم لوگ 15,000 بنانے کے لیے پیدا نہیں ہوئے، ہم لوگ لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے پیدا ہوئے۔ بھلے اس میں کسی کو پیسہ زیادہ مل جائے کسی کو کم مل جائے یہ الگ صورت ہے، لیکن انسانیت کو ہم نے بنانے کے لیے یہاں پر دنیا میں انسانوں کو اللہ نے بھیجا ہے، انصاف کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ اور میں نوجوانوں کو جب میں اپیل کرتا ہوں، موٹیویٹ کرتا ہوں، انہیں بتاتا ہوں آپ کے پاس اگر کچھ نہیں ہے آپ بالکل بھی ہمت نہ ہاریں، اگر آپ کے پاس میں ارادہ ہے اور محنت کرنے کا جذبہ ہے تو آپ کوڑے میں بھی پیدا ہوئے نا تو آپ کل کو جا کر ہیرا بن سکتے ہیں انشاءاللہ۔ صرف آپ کے پاس میں وہ ارادہ ہونا چاہیے اور وہ عزم آپ میں پیدا ہونا چاہیے کہ مجھے منزل تک پہنچنا ہے کسی بھی حال۔ لیکن ایک ایسی بیماری نوجوانوں میں آئی ہوئی ہے اور وہ جیسے کینسر انسان کو کھا جاتی ہے نا، ویسے کئی بیماریاں انسان کو آج ان کے کریئر کو تباہ کر رہی ہے۔ جیسے ہارٹ اٹیک ایک بیماری ہے، بلڈ پریشر ایک بیماری ہے، وہ انسان کو دھیرے دھیرے ختم کر دیتا ہے۔ بالکل اسی طرح ڈائبٹیز جو شوگر کی بیماری ہوتی ہے، شکر کی، وہ بھی انسان کے ہڈیوں کو بھی گلا دیتی ہے۔ تو ایسے کئی بیماریاں ہیں جو انسان کو مار دیتی ہے، ختم کر دیتی ہے۔ بالکل اسی طرح کریئر کو ختم کرنے کی کئی بیماریاں ہیں جو آج ہم نہیں جانتے۔ یہ نوجوانوں کے ہاتھ میں جتنے فون ہیں جو آج مجھے ویڈیو لے رہے ہیں، یہ کینسر کے سے کم نہیں ہے، بلیو می، کینسر سے کم نہیں ہے، یہ آپ کے کریئر کو پورا تباہ کر دیتے ہیں۔ ایک وقت تھا گناہ کرنے کے لیے آپ کو بہت محنت کرنی پڑتی تھی، والدین سے چھپ کر، محلے والوں سے چھپ کر، گاؤں والوں سے چھپ کر، بزرگوں سے چھپ کر، علماء سے چھپ کر، نہ جانے کہاں کونوں میں جا کر گناہ کرنا پڑتا تھا۔ آج گناہ کرنے کے لیے انسان کو پہل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے ہی کمرے میں بیٹھ کر گناہ کیے جا رہے ہیں۔ اور ایسا زنا وہ آنکھوں کا جو زنا کر رہے ہیں، اس کے بعد کروڑ سجدے کر لیں آپ، وہ سجدے اللہ کے نزدیک قابل قبول سجدے نہیں ہیں۔ سجدے قابل قبول کب ہوتے ہیں یہ جاننا بہت ضروری ہے۔ آپ سب لوگ نمازیں پڑھتے ہیں، نمازوں میں سجدے ہوتے ہیں، اور ہماری 5 وقت کی نماز روز قبول ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے یہ تو بہتر اللہ جانتا ہے، لیکن قلب دل کو بھی کچھ پتا چلتا ہے نا کہ میری دعا قبول ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے، میری نماز قبول ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے۔ آپ پتا کر سکتے ہیں کہ میری نماز میں کتنا اخلاص ہے۔ اگر آپ نے 24 گھنٹے میں ایک بھی جھوٹ نہیں بولا ہے، کسی کو بھی دھوکہ نہیں دیا ہے، اپنی آنکھوں کا زنا نہیں کیا ہے، تو سمجھنا کہ آپ کی نمازوں میں وہ اخلاص پیدا ہو رہا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نظر میں آپ ایک بہت ہی خاص مسلمان بندے بن کر ابھر رہے ہیں۔ آج ہم لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں تو وہ بھی تعداد 2% 5% رہ گئی ہے، 95% تو اللہ کی آوازیں جو میناروں سے گونجتی ہیں، they turn deaf ear to the calls of success، کامیابی کی پکار، کامیابی کے لیے دعوتیں دی جاتی ہے روزانہ 5 وقت، لیکن آج 99% نوجوان بچے سن کر بھی انسنی کرتے ہیں۔ اب جو بچے 1% پڑھ رہے ہیں ان میں بھی اخلاص نہیں رہا۔ اخلاص کیوں نہیں رہا؟ وہ جھوٹ بھی بول رہے ہیں، وہ دھوکہ بھی دے رہے ہیں، وہ گالی بھی دے رہے ہیں، وہ والدین کو اف بھی کہہ رہے ہیں، پھر صبح فجر کے بعد یاسین پڑھ کر باہر سے نکلتے ہیں، اور پھر والدین کے ساتھ ان کا رویہ کیسا ہے۔ آپ کی نماز اگر اچھی ہونی ہے تو یاد رکھیں آپ گناہوں سے بچنا بے حد ضروری ہے۔ یہ گناہوں سے بچے انشاءاللہ آپ ایسے جلدی ترقی کرتے جائیں گے۔ اور میں واپس میری ٹاپک پر آؤں گا تاکہ بھول نہ جاؤں۔ میں کہہ رہا تھا کہ ایسے پہاڑی علاقے میں پسماندہ اور غربت زدہ ایسے علاقے میں آپ لوگ ماشاءاللہ سکول چلا رہے ہیں۔ ذمہ داران کو میں سلام کرتا ہوں، بالخصوص الحاج جو یہاں کے بانی ہیں،
गुलाम कादर साहब माशाल्लाह गनीपुरी, मैं सल्यूट करता हूं आपके विजन को। ये आसान नहीं था। आज से 40 साल पहले आपने एक फिक्र की है तो आज यहाँ हजारों लोग जमा हुए माशाल्लाह। एक बंदा खड़ा हुआ था 40 साल पहले, आज हजारों लोग यहाँ पर जमा हुए हैं और कई सारे हुफ़ाज़ इकराम यहाँ से निकल रहे हैं, उलमाए दीन यहाँ से निकल रहे हैं और इंग्लिश मीडियम की तालीम आप लोग हासिल कर रहे हैं और कोई केस भी पास कर रहे हैं माशाल्लाह। आने वाले जमाने में इंशाल्लाह देखना, मेरी इन बातों को अपनी किताबों में लिख कर रखना। इन्हीं पहाड़ी इलाकों से इंशाल्लाह ऐसा रेवोल्यूशन आएगा, यहाँ से डॉक्टर्स पैदा होंगे, यहाँ से इंजीनियर्स पैदा होंगे, यहाँ से IAS IPS ऑफिसर्स पैदा होंगे इंशाल्लाह। क्योंकि इरादा बहुत जरूरी है। आपने एक दफा इरादा कर लिया तो मंजिल बहुत आसान है। उसके लिए पैसों की जरूरत नहीं है, उसके लिए रिसोर्सेज की जरूरत नहीं है। मैं मिसाल अक्सर दिया करता हूं। अमिताभ बच्चन का बेटा है अभिषेक बच्चन। अमिताभ बच्चन से बड़ा एक्टर पैदा नहीं हुआ हिंदुस्तान में। इंडस्ट्री है, यूनिवर्सिटी है, लेकिन उसके बच्चे को वो मकाम क्यों नहीं मिला? उसके पास में नॉलेज है, अमिताभ के पास में पैसा है, इन्फ्लुएंस है, रिसोर्सेज है, क्या नहीं है ये बताएं मुझे, लेकिन वो बच्चा वहां तक नहीं पहुंच पाया। सुनील गावस्कर कैसा जबरदस्त क्रिकेटर इंडिया का, उसका बेटा रोहन गावस्कर देख ले, कोई पहचानता नहीं उसको।